औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आप सबके। अच्छा जी, आज जो है मैं इफ्तारी बनाते बनाते जो है मुझे एक बात याद आ गई अपनी माँ की। तो आज जो है मेरा सारा जो फोकस है अपनी माँ पे रहा, क्योंकि इफ्तारी में जब मैं फ़्रूट बना रही थी तो फिर वही मुझे मेरा बचपन याद आ रहा था कि हमारी माँ जो है बेचारी किस तरीके से हमें जो है वो इफ्तार करवाती थी, सहरी करवाती थी। और यकीन माने व्यूअर्स, एक माँ बाप का ही रिश्ता ऐसा होता है जो कि खालिस और प्यार करने वाला होता है। बाकी तो सारे के सारे रिश्ते कहने के हैं, चाहे बहन भाई हों, चाहे अपना शौहर हो, या जो भी मामलात होते हैं ये प्यार मोहब्बत वाले, तो ये सारे रिश्ते जो होते हैं कहीं ना कहीं इंसान को धोखा देते हैं और कहीं ना कहीं दिल तोड़ते हैं और कहीं ना कहीं उनकी इज़्ज़त नफ्स को जो है वो मजरूह करते हैं। लेकिन माँ बाप का ऐसा रिश्ता है कि ना तो इंसान की वहाँ पे इज़्ज़त नफ्स मजरूह होती है, और जी ना ही उनको जो है वो ये यकीन दिलाना होता है कि हमें जो है वो तुम लोगों से प्यार है। क्योंकि प्यार और मोहब्बत एक प्रैक्टिकल चीज़ है। जब तक हम प्रैक्टिकल नहीं करते प्यार से, जो है हम अपने बच्चों के लिए खाना बना रहे थे, और जी हमारे जो माँ बाप हम जब छोटे थे तो वो प्यार से हमें, हमारी माएँ हमारे लिए कपड़े सी रही होती हैं, हमारे लिए जो है वो सब कुछ कर रही होती है, जिससे उनके प्यार का जो है इज़हार अगर वो ना भी कहें तो भी हमें जो है वो पता चल रहा होता है कि ये किस तरीके से प्यार का इज़हार हो रहा है। तो बाकी जो रिश्ते हैं आजकल के, जैसे रिश्तेदारों में हम देखते हैं कि प्यार आजकल तो ऐसे दिखावा इतना हो गया है कि इंसान किसी रिश्ते पे ट्रस्ट नहीं कर सकता, किसी रिश्ते पे जो है अपना एतबार मुकम्मल तरीके से जो है वो नहीं कर सकता। तो आज मैं जब ये फ्रूट बना रही थी तो दिल ही दिल में मैं अपनी माँ को बहुत याद कर रही थी, और इसी वजह से जी आज जो है वो मैंने टॉपिक भी सारा का सारा माँ पे रखा है कि आज ही मैं ये सारे काम जो है वो इफ्तारी के करते करते अपनी माँ को भी याद करूँगी, आप लोगों से भी शेयर करूँगी कि जिस घर में माँ ज़िंदा है, या जिस घर में जो है माँ बाप इस उनके घरों में है, तो वो मुस्तहिक है उनकी प्यार के। तो दो घड़ी जाके बैठ जाया करें, उनसे बातें करें, उनसे मुलाकात करें, उनको टाइम दें। चाहे आप उनका बेटा है या बेटियां हैं, चाहे शादीशुदा ही बेटियां हैं, तो अगर शादीशुदा बेटियां हैं तो कॉल करके अपनी माँ का जो है वो हाल पूछ लिया करें। इससे जो है वो माँ को एक ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है कि एक टाइम और एक वक्त था जब वो पूरा जोर जो है अपने बच्चों पे लगा रही होती है, और एक वक्त और एक टाइम आता है जब उसके जो सारे बच्चे हैं वो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अपने अपने घरों के हो गए, सेटल हो गए। तो फिर जब हम अपने वालिदैन को याद करते हैं कॉल करके, तो यकीन माने उनकी एनर्जी जो है वो फुल हो जाती है। वो पहले से ज़्यादा खुद को ताकतवर महसूस करते हैं कि हमारे बच्चे दुनिया के किसी भी कोने में हैं तो हमें याद कर रहे हैं। क्योंकि आपको पता है कि ये एक ऐसा लाजवाल रिश्ता है जिसको ना गारंटी की ज़रूरत होती है और ना ही किसी दूसरे के एतबार दिलाने की ज़रूरत होती है। तो वो मेरी बहनें और भाई जो मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, आज से ये बात जो है वो तय कर लें कि अपने माँ बाप को टाइम देना है, और अपने माँ बाप के लिए रमज़ान मुबारक में ढेर सारी दुआएं करनी हैं, ताकि अल्लाह ताला उनको जो है वो दुनिया में है तो अल्लाह ताला उनकी मुश्किलों को आसान करे। और जी अगर वो अल्लाह ताला के पास चले गए तो अल्लाह ताला उनको अपनी जवारे रहमत पे जगह दे, उनको करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। तो ये सारी की सारी दुआएं जो है हमने इस रमज़ान मुबारक में करनी है, क्योंकि एक यही दो रिश्ते हैं जो कि सच्चे हैं
اور جیسا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو ماں دعا کرتی ہے اپنی اولاد کے لیے تو وہ فوراً قبول ہو جاتی ہے، اور جو والدین دعا کرتے ہیں اپنی اولاد کے لیے وہ بھی فوراً قبول ہو جاتی ہے، اور اولاد جو دعا کرتی ہے اپنے والدین کے لیے تو وہ بھی فوراً قبول ہو جاتی ہے۔ تو یہ ماہ رمضان ہمارے لیے ایک باعث رحمت ہے، اور ہمیں جو ہے اپنی اولاد کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے ڈھیروں دعائیں کرنی چاہیے، اور اپنے ماں باپ کے لیے بھی جو ہے وہ ڈھیروں دعائیں کرنی چاہیے، کیونکہ کبھی کسی کڑے اور مشقت والے دن میں انہوں نے ہمیں پالا سنبھالا، اور انہوں نے ہمیں کسی کے آگے محتاج نہیں ہونے دیا کہ ہم جو ہے وہ کسی کے آگے جا کے یہ کہیں کہ ہمیں آج کا کھانا کھانا ہے، ہمیں روٹی چاہیے، ہمیں کپڑے چاہیے۔ ہم ہر عید میں جو ہے وہ نئے نویلی دلہن کی طرح تیار ہو کے سج دھج کے ایک دوسرے کے گھر جاتے تھے اور جاتے ہیں، اور آج ہم اپنے بچوں کو جو ہے اسی طریقے سے تیار کرتے ہیں کہ جس طریقے سے کبھی ہمیں اپنے ماں باپ نے یہ کمی نہیں محسوس ہونے دی کہ جی آپ لوگوں کا کوئی نہیں ہے۔ تو یہ ایک ماں باپ کا ایسا رشتہ ہے جس کو جو ہے آپ جس طریقے سے اس کو دیکھیں تو وہ ویسے آپ کو ویسے ہی نظر آئے گا۔ تو یہ ڈھیر ساری جو تمنائیں ہیں، خوشیاں ہیں، ہمیں اپنے ماں باپ کی بدولت ملی ہوتی ہیں، یہ کامیابیاں ہوتی ہیں، یہ جو ہم دنیا کے آگے آنکھ سے آنکھ ملا کے چل رہے ہوتے ہیں، اور دنیا کے سامنے جو ہے ہم وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ہمیں اپنے ماں باپ نے سکھائے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے ماں باپ کو نہیں بھولنا چاہیے۔ وہ بچے جو اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ جب بوڑھے ہوتے ہیں تو وہ کسی ایسے گھروں میں چھوڑ آتے ہیں جہاں پہ ان جو بچے جو ہیں وہ خاص کر مرد اپنی ماں کو بیویوں کی وجہ سے چھوڑ آتے ہیں۔ تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ ماں جیسی لازوال دولت کو اگر آپ نے اس دنیا میں نہیں پہچانا تو سمجھ لیں آپ نے جو ہے وہ اپنی آخرت بھی خراب کر لی۔ جی جناب، اب جو ہے یہ ماں کا ٹاپک اتنا بڑا ہے کہ میں جو ہے ساری افطاری بھی بنا رہی ہوں اور ساتھ میں جو ہے اپنی ماں کو بھی یاد کر رہی ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بھی میں نے تیار کر لیں، اور اپنی ماں کو جو ہے وہ میں یہ ساری کی ساری چیزیں اور ڈشیں جو بھی بنائے ہیں وہ میں ان کو آج ڈیڈیکیٹ کرتی ہوں کہ میری ساری کی ساری ایفرٹ آج یہ اس کے لیے ہے، اور یہ ساری کی ساری میری ایفرٹ جو ہے وہ اس کے نام ہے کہ میری ماں نے مجھے پالا بڑا کیا اور اس قابل کیا کہ میں بھی اپنے بچوں کو جو ہے وہ تربیت کر رہی ہوں اور ان کو جو ہے وہ پال رہی ہوں۔ اماں زندہ باد۔